एफबीआर के गोदामों से सिगरेट के हजारों कार्टन्स की चोरी। जांच करने वाले कमेटी के चेयरमैन को एफबीआर की जानिब से हिरासा किए जाने का इंकशाफ सामने आया है। सैफुल्लाह अब्रो की जानिब से बताया गया कि कमेटी के बाद घर जाता हूं तो नया नोटिस मिल जाता है, मगर डरने वाला नहीं। कमेटी रुकन उमर फारूक ने कहा, स्मगलिंग में कस्टम्स अमला मुलव्वस पाया गया। आपको बता रहे हैं कि एफबीआर के गोदामों से सिगरेट के हजारों कार्टन्स की चोरी का मामला। डेप्टी ब्यूरो चीफ बेहजाद सलीम हमारे साथ मौजूद हैं। बेहजाद, बताइए इस हवाले से क्या डिटेल्स सामने आ रही हैं, क्या क्या इंकशाफात हुए हैं? जी, सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला की ज़िली कमेटी का इजलास सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो की ज़ेर सदारत हुआ है, जिसमें एफबीआर के गोदामों से सिगरेट्स के 2828 कार्टन चोरी होने के मामले का जायजा लिया जा रहा था। इस कमेटी के इजलास में ही चेयरमैन सैफुल्लाह अब्रो की जानिब से ये इंकशाफ किया गया कि एफबीआर की जानिब से उसे हरासा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जब भी मैं कमेटी इजलास से जाता हूँ तो एफबीआर का मुझे नया नोटिस जारी हो जाता है और 5 से 6 नोटिस मेरे घर हुए मिलते हैं। उन्होंने कहा कि मैं डरने वाला नहीं हूँ, मेरा ना तो कोई तंबाकू का कोई कारोबार है जो मैं घबराऊं। और उन्होंने कहा कि टैक्स से मुस्तस्ना इलाकों में कायम फैक्ट्रियों की तफसीलात जो हैं वो कमेटी को फराहम की जाएं। उन्होंने कहा कि साबिक फाटा और पाटा के जो इलाके हैं वो करप्शन का गढ़ बन चुके हैं और टैक्स चोरी किया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर आला 1100 अरब रुपए मांग रहे हैं और तरक्याती काम तो हो नहीं रहा। सेनेटर उमर फारूक की जानिब से ये इंकशाफ किया गया कि कस्टम्स के अमले के तावन से स्मगलिंग हो रही है। पेट्रोल, डीजल और शराब समेत दीगर अशिया जो है वो स्मगल होकर मुल्क में आ रही हैं। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ जो अजला हैं उनमें ये स्मगलिंग हो रही है। कमेटी ने हिदायत की कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ बार्डर से जो स्मगलिंग हो रही है इसको रोका जाए और ग्वादर, पंजगूर, चागरी समेत मुख्तलिफ अजला से जो ईरानी तेल आता है उसके हवाले से भी तफसीलात तलब की गई हैं। जबकि कस्टम हुकाम की जानिब से ये इतराफ़ किया गया कि 30 लाख लीटर ईरानी तेल रोजाना स्मगल होकर आ रहा है और एक साल में कस्टम्स ने कई अरब का जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं वो पकड़ी हैं और कोयटा में ईरान से स्मगल शुदा तेल कैसे पहुंच रहा है, कमेटी ने इस हवाले से भी इस कार्रवाई के हवाले से मुकम्मल आपने तफसील दी। बेहजाद सलीमी, आपका शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का तलबा के लिए मुफ्त मेयारी तालीम स्कीम पर अमल दरामद तेज करने का फैसला। अबूरी मेरिट लिस्ट के तहत असनाद की तस्दीक का अमल शुरू कर दिया गया है, जबकि ज़िले सतह पर कमेटियां भी तश्कील दी जा रही हैं। बात करेंगे शहाबुर रहमान हमारे साथ हैं। शहाब, अपडेट कीजिए। जी देखिए, इस हवाले से इब्तिदाई और सानी तालीम ने मरासला जारी किया है, जिसके मुताबिक अबूरी मेरिट लिस्ट के तहत तलबा की असनाद की तस्दीक का अमल शुरू कर दिया गया है, जबकि ज़िली सतह पर कमेटियां तश्कील देने की हिदायत भी जारी कर दी गई है। हुकाम का कहना है कि तलबा के इंटरव्यूज से कबल तमाम दस्तावेजात की मुकम्मल जांच लाजमी करार दी गई है और असल दस्तावेजात के बगैर किसी भी तालिब इल्म को इंटरव्यू में शिरकत की इजाजत नहीं होगी। मरासले में मजीद कहा गया कि तमाम असनाद की तस्दीक हेड टीचर और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर से कराना लाजमी होगी, जबकि मेरिट लिस्ट में तलबा की हैसियत वाज़ेह दर्ज करने की भी हिदायत की गई है। इस स्कीम के तहत तलबा को सरकारी खर्च पर मयारी तालीमी इदारों में दाखिले फराहम किए जाएंगे। जी, तफसील बताने के लिए आपका शुक्रिया शहाब। अब आपको खबर दें, चीनी सदर शी जिनपिंग की अमाराती वली अहद से मुलाकात। चीनी सदर ने अमन, बर्दाश्त और एहतराम के असूल पर अमल दरामद पर जोर दिया। चीनी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि मशरिक़ वुस्ता में पायदार सलामती के ढांचे की तामीर नागुज़ीर है। चीनी सदर की जानिब से यह भी कहा गया कि खित्ते में कौमी खुद मुख्तारी के असूल की पासदारी की जाए। बैन अल-अक़वामी कानून की अथॉरिटी को बरकरार रखना ज़रूरी है। खलीजी ममालिक को मिलकर तरक्की के लिए साजगार माहौल पैदा करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने गंदम के काश्तकारों के लिए बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान कर दिया। 6 अरब रुपए मालियत का बारदाना मुफ्त फराहम करने और 3500 रुपए फी मन के हिसाब से गंदम की फौरी खरीदारी शुरू करने की हिदायत कर दी गई है। अब्बास नकवी से अपडेट्स हासिल करेंगे। बताइए अब्बास। देखिए, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदर अहम इजलास हुआ है, जिसमें मरियम नवाज ने गंदम के काश्तकारों को 6 अरब रुपए का बारदाना मुफ्त देने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ वज़ीर आला ने काश्तकार से 3500 रुपए फी मन गंदम फौरी शुरू करने की खरीदने की हिदायत कर दी है। रजिस्टर्ड काश्तकार को परचेज सेंटर से फी एकड़ 10 बोरी बारदाना जो है दिया जाएगा। इसके साथ साथ किसान कार्ड होल्डर काश्तकारों से तरजीही बुनियादों पर गंदम खरीदने का असूली फैसला किया गया है। 3500 रुपए की निर्फ पर गंदम खरीदारी के 72 घंटे के अंदर काश्तकार को अदायगी जरूरी करार दे दी गई है। इसके साथ साथ सूबाई और डिवीजन की सतह पर स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट कमेटियां कायम कर दी गई हैं। गंदम खरीदारी के अमूर की मॉनिटरिंग की जाएगी। इसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पंजाब में वर्क विद पंजाब गवर्नमेंट प्रोग्राम शुरू करने का ऐलान कर दिया है।
ایگریکلچر گریجویٹ سمیت دیگر کو انٹرنشپ مواقع فراہم کیے جائیں گے، جبکہ کسان کارڈ سے 100 ارب روپے کے قرضوں کے اجرا کا ریکارڈ اور 99% سبسڈی جو ہے وہ ریکارڈ دیکھا گیا ہے۔ کسان کارڈ کے ذریعے 9 لاکھ کاشتکاروں کے رجسٹریشن اور اس رجسٹریشن کو مزید بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے پنجاب حکومت کی جانب سے۔ گرین ٹریکٹر اسکیم کے تحت 30,000 ٹریکٹر کا ہدف 20,000 ٹریکٹر کاشتکاروں کو دفعے مل چکے ہیں۔ بریفنگ میں یہ بھی بتایا گیا کہ گرین ٹریکٹر اسکیم اور ایگریکلچر میکنائزیشن کی وجہ سے مقامی انڈسٹری فروغ پانے لگی ہے اور ڈسکا میں ہارویسٹر کی مقامی سطح پر تیاری کے لیے لوکل مینوفیکچر بھی سرگرم میں تفصیل بتانے کے لیے آپ کا شکریہ عباس نقوی۔ اور الیکشن کمیشن نے کے پی حکومت کا بلدیاتی انتخابات کے لیے 180 دن مہلت دینے کا مطالبہ مسترد کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو خط لکھ دیا، کہا صوبائی حکومت کا موقف غیر تسلی بخش ہے۔ بات کریں گے عرفان موسیٰ زئی سے۔ عرفان بتائیے۔ جی بالکل، الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات کے لیے صوبائی حکومت نے خیبر پختونخوا حکومت نے جو مطالبہ کیا تھا 180 دن کا وہ مسترد کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ کیب حکومت نے بلدیاتی انتخابات سے پہلے ہی جو ہے وہ نئی قانون سازی اور موسمی اور انتظامی چیلنجز اور امن امان کی پیش نظر جو ہے یہ خط لکھا تھا الیکشن کمیشن نے، لیکن الیکشن کمیشن نے اس کو مسترد کرتے ہوئے چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو جو ہے وہ خط لکھ دیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ بلدیاتی انتخابات کے لیے جو ہے وہ فوری اقدامات کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اسی طرح یہ بھی کہا گیا ہے کہ حلقہ بندیوں کے لیے جو ہے وہ صوبائی حکومت کی مشاورت جو ہے وہ لازمی نہیں ہے، جبکہ موسم اور سیکیورٹی حالات کو جو ہے وہ حلقہ بندی میں رکاوٹ قرار دینے کے جو موقف ہے اس کو بھی مسترد کیا گیا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ صوبائی حکومت تفصیل بتانے کے لیے شکریہ عرفان موسیٰ زئی۔ اہم خبر آپ کو دے، بری مام نورپور شاہ میں سی ڈی اے آپریشن کے خلاف مقامی افراد کی طرف سے مزاحمت کی گئی ہے اور مظاہرین نے سی ڈی اے کی 2 گاڑیوں کو نظر آتش بھی کر دیا ہے۔ بری مام کے علاقے میں مظاہرین کا احتجاج شدت اختیار کر گیا ہے۔ بات کریں گے، شہزاد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہزاد بتائیے کہ یہاں پر کیوں احتجاج کیا جا رہا ہے اور صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے اب کیا کیا جا رہا ہے؟ جی، یہ سی ڈی اے کی جانب سے ایک متنازع آپریشن ہے جو کہ بری مام کے علاقے میں کافی عرصے سے جاری ہے اور اس آپریشن میں آج جب سی ڈی اے کی ٹیمیں وہاں پر آپریشن کے لیے پہنچی تو ان کے ہمراہ پولیس کی گاڑیاں بھی تھیں، جس پر جو ہے وہ مظاہرین جو ہے وہ مشتعل نظر آئے اور مظاہرین نے پہلے تو احتجاج کیا، جس کے بعد جو ہے وہ ان کی جانب سے پتھراؤ کیا گیا پولیس کے اوپر، اور پتھراؤ کے بعد جو ہے وہ مظاہرین جب پولیس اور جو سی ڈی اے کا عملہ تھا وہ تھوڑا پیچھے ہوا تو انہوں نے جو ہے وہ سی ڈی اے کی 2 سرکاری گاڑیوں کو جو ہے وہ آگ لگا دی۔ بری مام نورپور شاہان کا یہ علاقہ ہے۔ سی ڈی اے نے آپریشن کے خلاف مقامی افراد کی جانب سے یہ مزاحمت سامنے آئی ہے۔ اسلام آباد میں ہنگامہ رائی سی ڈی اے نے گاڑیاں جو ہے وہ نظر آتش ہو چکی ہیں۔ اس میں بری مام میں مظاہرین احتجاج کر رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہماری آبائی زمینیں ہیں جنہیں جو ہے وہ سی ڈی اے تجاوزات کہہ کر مسمار کر رہا ہے، جبکہ سی ڈی اے کا اس مدعے پہ یہ موقف ہے کہ عدالتی احکامات موجود ہیں اور سی ڈی اے شہر میں بلا امتیاز جو ہے وہ تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری رکھے ہوئے ہے۔ مظاہرین کا یہ بھی موقف ہے کہ ہماری آبائی زمینوں سے ہمیں محروم کیا جا رہا ہے اور ہمارے آباء و اجداد کی ملکیتی زمینیں چھوڑنے کے لیے بار بار سی ڈی اے ہمیں مجبور کر رہا ہے اور تجاوزات کے نام پر ہمارے علاقے میں جو ہے وہ آئے روز آپریشن کیا جاتا ہے، جس کے جو ہے وہ ہم نے اعلیٰ حکام تک بھی جو ہے متعدد مرتبہ اس حوالے سے جو ہے درخواستیں کی ہیں، لیکن ہماری کہیں بھی جو ہے سنوائی نہیں ہو رہی اور ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ سرکار کی زمین ہے اور اسے خالی کر دیا جائے۔ پولیس کی طرف سے مظاہرین پر جب شیلنگ کی گئی تو مظاہرین نے جو ہے وہ احتجاجاً جو ہے وہ آنسو گیس اور شیلنگ کے نتیجے میں جو ہے وہ ان گاڑیوں کو جو ہے نظر تاز اور صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے مزید نفری کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ شہزاد، اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا شکریہ۔